बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज जो सुप्रीम कोर्ट में एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत के शोकास नोटिस की जो कार्रवाई हुई है, इसमें नाज़रीन कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो नज़र अब्बास साहब जो कि एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल हैं सुप्रीम कोर्ट के, जिन्हें OST बना दिया गया है, वो पहली बार कमरा अदालत में ज़ाती हैसियत में पेश हुए और फिर अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान मंसूर उस्मान अबान वो पेश हुए। उनकी तरफ से कुछ एतराज़ात अदालती कार्रवाई पर उठाए गए, लेकिन बज़ाहिर नाज़रीन ऐसा लगता है कि जो जस्टिस मंसूर शाह साहब हैं वो इस केस को टेस्ट मैच बना के खेलना चाह रहे हैं और खेल भी रहे हैं। तो आज की इस अदालती कार्रवाई में क्या सवालात हुए, क्या एतराज़ात उठाए गए, जो एतराज़ से अटॉर्नी जनरल के उनका क्या आगे से रिस्पांस दिया गया बेंच की तरफ से, तो ये सारी डिटेल और फिर अदालती प्रोसीडिंग में जो हम पार्लियामेंट हाउस में रोज़ देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऊ करती रहती है, आज पहली मर्तबा हमारे यूट्यूब चैनल में भी ऊ का जिक्र हुआ है, तो ये तज़किरा क्यों छिड़ा, तो ये सारी डिटेल इस अदालती कार्रवाई के व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। प्रोग्राम के आगाज़ में नाज़रीन दो बातें मैं कहना चाहूँगा, एक इसी केस से जुड़ी हैं। एक तो ये है कि कल रात को खबर हमने ये चलाई कि जो केस है तौहीन अदालत का वो डीलिस्ट कर दिया गया है, लेकिन आज आके सुप्रीम कोर्ट पता चला कि वो भी रजिस्ट्रार ऑफिस की एक गलती थी। तो गलती की वजह से उससे ये तासुर गया कि शायद आज भी केस जो है वो ज़ेर समात नहीं आएगा। तो कोई टेक्निकल वो गलती की वजह से वो कॉज लिस्ट अभी भी मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर वैसे ही वो मौजूद है। दूसरा नाज़रीन ये है कि आज की प्रोसीडिंग में आप ये देखें कि जो कॉज लिस्ट है इस केस की, नाज़रीन जो कॉज लिस्ट है उसको अगर आप निकाल के देखें, आप खुद भी सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर निकाल के देख सकते हैं, उसमें नाज़रीन जो लॉयर्स हैं वो सिर्फ अदालती मुआवनीन का इसमें नाम मौजूद है। एक एडवोकेट हामिद खान हैं, दूसरे वकील मुनीर मलिक साहब हैं। अब एक तो एतराज़ अटॉर्नी जनरल साहब ने इन दोनों अदालती मुआवनीन पे उठाया, लेकिन जो मैं आपके सामने एक सवाल रखने जा रहा हूँ कि वो जो सलाहुद्दीन अहमद साहब हैं, कराची के बड़े नामवर यंग डेडिकेटेड लॉयर हैं, उनका तो इस कॉज लिस्ट में नाम ही मौजूद नहीं। वो किस कैपेसिटी में अदालत में दलाइल दे रहे हैं, उनसे किस कैपेसिटी में अदालत की तरफ से दलाइल जो है वो मांगे जा रहे हैं, सुने जा रहे हैं। और फिर लाहौर हाई कोर्ट के साबिक जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब, उन्होंने भी आज दलाइल दिए हैं। उनकी क्या कैपेसिटी है, जो कॉज लिस्ट है, जो कंटेम्प्ट का केस है, जो शोकास नोटिस जारी किया गया है, उसमें तो ये इन वकला का जिक्र कहीं भी मौजूद नहीं। तो आज अटॉर्नी जनरल साहब जब पेश हुए, उनकी तरफ से पहला एतराज़ तो ये उठाया गया कि देखें कि आपने दो अदालती मुआवनीन मुकर्रर किए, एक मुनीर मलिक साहब को, एक हामिद खान साहब को, ये तो दोनों 26वीं आईनी तरमीम के दरख्वास्त गुजार हैं, या जो दरख्वास्त गुजारान हैं उनके ये लॉयर हैं। तो इस पर नाज़रीन बेंच की तरफ से कहा गया कि हमें इस चीज़ का इदराक था, तो चलें अब इस चीज़ का तवाज़न बनाने के लिए जो आप चाहते हैं कि केस का बोझ बढ़ जाए, हम दूसरी साइड के जो वकला हैं उनको भी अदालती मुआवन मुकर्रर कर देते हैं। तो अटॉर्नी जनरल साहब का ये एतराज़ आप यूं सुने कि रद्द कर दिया गया, लेकिन अटॉर्नी जनरल साहब अपने एतराज़ के ऊपर कायम हैं। अब जो दो नए अदालती मुआवनीन बनाए गए हैं उसमें ख्वाजा हारिस साहब हैं, उसमें जनाब एहसन भून साहब हैं। अब ख्वाजा हारिस साहब जो के बारे में जो अदालत ने कहा कि दूसरी साइड के लोगों को भी तवाज़न के लिए अदालती मुआवन मुकर्रर कर देते हैं, तो ख्वाजा हारिस साहब तो माजी में इमरान खान साहब के भी वकील रह चुके हैं, तो ये भी किसी का एतराज़ हो सकता है, एक सवाल है। और फिर अटॉर्नी जनरल साहब ने यह नुकता उठाया कि यह कंटेम्प्ट का केस है। कंटेम्प्ट का केस बराह रास्त कंटेम्नर और अदालत के माबैन होता है। जिस केस में आप वकला से दलाइल सुन रहे हैं, जिस नुक्ते पे, जिस सवाल पर ये सारे दलाइल सुने जा रहे हैं, वो केस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में शिफ्ट हो चुका है। जो मैंने आपको बताने की कोशिश की कि जिन वकला के दलाइल सुने जा रहे हैं उनका नाम कॉज लिस्ट में मौजूद नहीं, वो नाज़रीन वकला जो हैं वो मरकजी केस जो कि 27 जनवरी को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने लग चुका है उसमें लॉयर्स हैं, लेकिन यहां पर भी उनके दलाइल हो रहे हैं, यानी केस उधर ट्रांसफर हो चुका है लेकिन दलाइल यहां पे सुने जा रहे हैं। तो अटॉर्नी जनरल साहब ने यह एतराज़ भी उठाया
کہ آپ کنٹیمپٹ کی جورسڈکشن میں اس حد تک نہیں جا سکتے. وہ کیس دوسری جگہ پہ چلے گا, وہاں پہ یہ وکلا دلائل دیں گے, اور یہاں پر آپ نے اگر کیس کو چلانا ہے تو آپ نے شو کاز نوٹس جو ہے وہ نظر عباس صاحب کو جاری کر رکھا ہے, تو آپ نظر عباس صاحب سے تحریری جواب مانگیں. اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ یہاں پر مجھے آپ نے جو نوٹس کیا ہوا ہے توہین عدالت کے کیسز میں اٹارنی جنرل کا جو رول ہوتا ہے وہ ایز اے پروسیکیوٹر کا ہوتا ہے. میں بے شک اٹارنی جنرل ہوں, لیکن یہاں پر مجھے جو ذمہ داری سونپی گئی ہے قانون کی طرف سے وہ پروسیکیوٹر کی سونپی گئی ہے. تو آپ نظر عباس صاحب سے جواب مانگیں اور اس کیس کو توہین عدالت کی کارروائی تک محدود رکھیں. ناظرین, آپ کو یاد ہوگا کہ کل چیف جسٹس یحییٰ فرید صاحب کی طرف سے بھی ایک اعلامیہ جاری کیا گیا تھا. اس اعلامیہ میں نے کل بھی بات کی کہ وہ انڈائریکٹلی جو اس اعلامیہ میں بات کی گئی ہے وہ چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کی بات ہے. اب اس میں یہ بڑے واضح طور پہ کہا گیا تھا کہ جو کیس منصور شاہ صاحب کے بینچ میں مقرر ہوا ہے یہ غلطی سے مقرر ہوا, اس غلطی کو سدھارا گیا ہے اور یہ بینچ کانسٹیٹیوشنل بینچ کو کیس بھجوایا جا چکا ہے. اور اس اعلامیہ میں آئین کے آرٹیکل 191 اے 191 اے کا سب کلاس 3 اور سب کلاس 5 کا بھی ذکر کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ کیس 27 کو کانسٹیٹیوشنل بینچ میں لگ چکا ہے. اب یہاں پہ یہ معاملہ نہیں سنا جا سکتا. کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ بے شک کریں وہ ہو سکتی ہے, لیکن یہ معاملہ یہاں پہ نہیں ہو سکتا. اب عدالت جو سوال لے کے چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو ہم نے جو متعلقہ کمیٹی ہے, پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے, اس کے فیصلوں کا جائزہ لینا ہے. پھر اس بات کا جائزہ لینا ہے کہ جوڈیشل آرڈر کی موجودگی میں کیا کیس جو ہے دوسری طرف ٹرانسفر ہو سکتا ہے. تو ان تمام چیزوں کے اوپر آج اٹارنی جنرل صاحب نے اعتراضات اٹھائے اور پھر ایڈیشنل رجسٹرار نظر عباس صاحب بھی پیش ہوئے. جب وہ پیش ہوئے تو منصور شاہ صاحب نے کہا کہ نظر عباس صاحب کدھر ہیں, آج تو وہ آئے ہیں. اور پھر نظر عباس صاحب کو مخاطب کر کے جسٹس منصور شاہ صاحب نے کہا کہ آپ کے ساتھ بھی کچھ ہو گیا ہے, ہمیں نہیں معلوم کہ آپ کا اس کیس میں مطلب فکسیشن کے حوالے سے کوئی کردار ہے کوئی کردار نہیں ہے. جو بھی معاملہ ہے آپ اس کا تحریری طور پہ جواب دے دیں. ہم نہیں چاہتے تھے آپ کے خلاف کنٹیمپٹ کی کارروائی ہو, لیکن معاملہ آیا, حقائق جاننے کے لیے آپ کو توہین عدالت کا شوکاز نوٹس جاری کرنا پڑا. اب ناظرین, وہ بندہ تو قربانی کا بکرا بن گیا نا, فی الحال اس کو تو OSD بنا دیا گیا. اور آج یہ بھی بات ہو رہی تھی صلہ رحمی کی یا درگزر کرنے کی کہ غلطی کہاں پہ ہوئی کہاں پہ نہیں ہوئی. تو ایڈیشنل رجسٹرار کو ایٹ لیسٹ جو ہے وہ OSD نہیں بنایا جانا چاہیے تھا. یہ بہت سخت بہت سنگین جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا کہ انہیں OSD بنانے کا. یہ بھی آج یہاں پہ بات ہوئی, لیکن یہ کمرہ عدالت میں نہیں, مختلف حلقوں میں بات ہوئی. اب ناظرین, جب اعتراض اٹھایا اٹارنی جنرل صاحب نے تو منصور شاہ صاحب نے کہا کہ آپ تو ڈرنے لگ جاتے ہیں, آپ خود سے ڈرنے لگ جاتے ہیں. اور پھر مسکرائے بھی منصور شاہ صاحب, اور پھر ان سے کہا اٹارنی جنرل سے منصور شاہ صاحب نے کہ یہ تو 26ویں ترمیم کا مقدمہ ہی نہیں, یہ تو آئین کے آرٹیکل 191 اے سے جڑا مقدمہ جو کہ کسٹم کے جو ہے وہ کیس سے نکلا تھا. اب عدالت نے پوچھا جناب اٹارنی جنرل صاحب سے کہ آپ بھی سجیسٹ کریں, ہم 2 عدالتی معاون اور مقرر کر دیتے ہیں. اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ میں کسی کا نام عدالتی معاون کے لیے سجیسٹ نہیں کروں گا. تو پھر عدالت نے خود سے خواجہ عارض صاحب کو اور جناب احسن بھون صاحب کو عدالتی معاون مقرر کر دیا. اس کے بعد ناظرین, شاہد جمیل صاحب لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج, ان کی طرف سے دلائل دیے گئے کہ جب پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون نہیں آیا تھا اس سے پہلے بینچ کون بناتا تھا, چیف جسٹس کا کیا اختیار تھا, ماسٹر آف روسٹر اس کو کہا جاتا تھا. بینچ کسی کیس میں بیٹھ کے لارجر بینچ بنانے کی ڈائریکشن کرتا تھا تو اس کے اوپر چیف جسٹس جو ہے وہ ایک منسٹریل کردار ادا کرتا تھا اور لارجر بینچ فل کورٹ تشکیل دے دیا جاتا تھا. شاہد جمیل صاحب نے کہا کہ اب چونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون بھی آ چکا ہے اور پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں انہوں نے یہ کہا کہ پہلے جو بنا تھا وہ تو ٹھیک تھا, جس پر سپریم کورٹ کے فل کورٹ کا فیصلہ بھی تھا, لیکن اب جو اس میں بعد میں 2024 میں نئی ترامیم کی گئیں, ان ترامیم کے بعد یہ تو عدلیہ کے کام میں مداخلت کے مترادف ہے کہ 2 ججز تو قانون میں لکھ دیے گئے ہیں. ایک چیف جسٹس ہوگا, وہ پہلے والی کمیٹی جس میں یحییٰ فریدی صاحب ہیں, دوسرا سینئر ترین جج ہوگا, اور تیسرا جج جو ہے اس میں کانسٹیٹیوشنل بینچ کا سینئر جج شامل کیا گیا ہے. تو اسے جسٹس ریٹائرڈ جج شاہد جمیل صاحب نے کہا کہ یہ تو عدلیہ کی آزادی, عدلیہ کے معاملات میں مداخلت ہے. پھر انہوں نے ثاقب نثار صاحب کے ایک بینچ کا ذکر کر دیا کہ پشاور میں گئے تھے, اس بینچ میں ثاقب نثار صاحب تھے, منصور شاہ صاحب تھے اور قاضی فیصل صاحب تھے, وہاں پر بینچ تبدیل کر دیا گیا تھا. تو وہ جو بینچ جس طریقے سے تبدیل ہوا اس پہ شاہد جمیل صاحب نے کہا کہ جناب مائی لارڈ منصور شاہ صاحب, آپ نے اس کے اوپر جو ہے اپنا ایک
फैसला भी तहरीर किया था। लेकिन एट द एंड जो शाहिद जमील साहब कह रहे थे नाज़रीन, वो ये कहना चाह रहे थे कि एक तो आप इसमें फुल कोर्ट तश्कील दे दें ताकि वंस फॉर ऑल ये केस डिसाइड हो जाए, ये मसला हल हो जाए। दूसरा, शाहिद जमील साहब ने कहा कि जब एक मरतबा जुडिशल ऑर्डर हो गया तो फिर जुडिशल ऑर्डर को इंतजामी साइड पे आप चेंज नहीं कर सकते। एक और बात जो शाहिद जमील साहब ने की, उनका ये कहना था कि देखें, जो 2 कमेटियां सुप्रीम कोर्ट में बनी हुई हैं, एक कमेटी के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हैं, दूसरी कमेटी के जो सरबराह हैं वो जनाब चीफ जस्टिस याह्या फरीदी साहब हैं। शाहिद जमील साहब ने कहा कि जितने भी सुप्रीम कोर्ट में केसेस पड़े हैं वो जाएंगे चीफ जस्टिस याह्या फरीदी साहब की सरबराही में जो कमेटी है, उस कमेटी के पास जाएंगे। वो कमेटी स्क्रूटनी करेगी, वो कमेटी ये फैसला करेगी कि ये केसेस जो हैं, ये जो बंच ऑफ केसेस है, ये तो लगेगा रेगुलर बेंचेस में, और जो बाकी कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर के केसेस हैं, मरकजी कमेटी कहेगी कि ये दूसरी जो अमीनुद्दीन खान साहब वाली आईनी कमेटी है जजेस की, ये केसेस वहाँ पे भिजवा दिए जाएं। वो कमेटी अपने बेंच बनाएगी और इन केसेस की फिक्सेशन का फैसला करेगी। लेकिन साथ में शाहिद जमील साहब ने ये नुक्ता भी अदालत के सामने रखा कि जब एक मरतबा फैसला हो गया, जुडिशल ऑर्डर जारी कर दिया गया, तो फिर कमेटी भी उसको चेंज नहीं कर सकती। अब नाज़रीन, इनके दलाइल मुकम्मल हो जाते हैं और फिर आते हैं जनाब अपने मुनीर मलिक साहब। पहले तो उठाया जाता है हामिद खान साहब को आप दलाइल दें, लेकिन हामिद खान साहब चूंकि सीनियर वकील हैं, बहुत ज़्यादा सीनियर वकील हैं, पुराने सीनियर वकील हैं, ये 3 मरतबा कहने का एक मकसद है। तो हामिद खान साहब ने कहा कि पहले मुनीर मलिक साहब के दलाइल सुन लिए जाएं। तो मुनीर मलिक साहब ने अपने दलाइल दिए। मुनीर मलिक साहब ने भी यही बातें की जो कि शाहिद जमील साहब ने की। लेकिन मुनीर मलिक साहब ने कहा कि आप इस केस में फुल कोर्ट बनाने की डायरेक्शन कंटेम्प्ट के केस में जारी कर सकते हैं, क्योंकि बेंच की तरफ से वकला से पूछा गया, शाहिद करीम साहब से भी, मुनीर मलिक साहब से भी, कि हमारे पास तो ये तौहीन अदालत का केस है, क्या इस केस में हम इन सारे मामलात को कि फुल कोर्ट बना दें और बाकी चीज़ों को देखा जाए, वंस फॉर ऑल इसको डिसाइड किया जाए, कमेटी के फैसलों का जायज़ा लिया जाए, जुडिशल रिव्यू करें, हम ये कर सकते हैं? तो मुनीर मलिक साहब ने भी कहा आप कर सकते हैं, और शाहिद जमील साहब ने भी कहा। मुनीर मलिक साहब ने भी कहा कि आप तौहीन अदालत के केस में, क्योंकि अदलिया की आज़ादी का मामला है, आप इसमें मुतलका कमेटी को फुल कोर्ट बनाने का कह के मामला कमेटी को भिजवा दें, फुल कोर्ट जो है वो कमेटी तश्कील दे। अच्छा, इनके दलाइल मुकम्मल हुए तो फिर हामिद खान साहब ने अपने दलाइल का आगाज़ किया, और कम बेश वही दलाइल, अंदाज मुख्तलिफ हो सकता है, अल्फाज मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन दलाइल वही उनकी तरफ से दिए गए। लेकिन मुनीर मलिक साहब ने अपने दलाइल में ये बात ज़रूर कही कि मैंने प्रेस रिलीज देखी है जो चीफ जस्टिस याह्या फरीदी साहब ने जारी की है, और उसमें गलती का एतराफ़ किया गया है, लेकिन जब जुडिशल ऑर्डर जारी हो जाए तो फिर दूसरे जुडिशल ऑर्डर से पहले जुडिशल ऑर्डर को बदला जा सकता है। तो आप वंस फॉर ऑल हमेशा के लिए इस मामले को सेटल करने के लिए फुल कोर्ट तश्कील दे दें। हामिद खान साहब ने अपने दलाइल में 26वीं तरमीम का जिक्र किया, और फिर उसमें आइन का आर्टिकल एक पड़ा, गलबन 175 था या 76 था शायद, जिसमें यह कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट का एक चीफ जस्टिस होगा जिसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहा जाएगा, और उसमें आदर सुप्रीम कोर्ट के जजेस होंगे। जब आदर जजेस का वाला जुमला पढ़ा जनाब हामिद खान साहब ने, तो अकील अब्बासी साहब ने कहा कि हम पता नहीं आदर में आते नहीं आते। मंसूर शाह साहब ने भी कहा कि क्या हम आदर जजेस में शामिल होते हैं? तो अकील अब्बासी साहब ने कहा कि हम तो सिर्फ आदर जजेस के ही होकर रह गए हैं। फिर अटॉर्नी जनरल को मुखातब किया मंसूर शाह साहब ने कि अटॉर्नी जनरल साहब बताएं क्या हम आदर जजेस में आते हैं? तो अटॉर्नी जनरल साहब भी इस पर मुस्कुरा दिए। फिर मंसूर शाह साहब ने कहा कि हम ये लाइटर नोट पे बात कर रहे हैं। तो नाज़रीन, आज जिस तरीके से कार्रवाई आगे बढ़ी है और जो बार बार वही सवाल उठ रहा है कि गलती चले अपनी जगह पे जुडिशल ऑर्डर हो चुका है, तो अब ये प्रोसीडिंग आगे चलेगी। तो चीफ जस्टिस याह्या फरीदी साहब की कल वाली बात तो उसका कोई असर नहीं हुआ, वो तो हवा में उड़ गई। लेकिन आज सवाल ये पैदा होता है कि जो जुडिशल ऑर्डर जारी हुआ था बेंच बनाने का, बेंच तब्दील करने का, क्या वो किसी कानून के तहत था? कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल की सपोर्ट थी उसमें? यह भी नाज़रीन बड़ा अहम सवाल है। लेकिन बहरहाल आज 11 बजे तक इस केस की समाअत को मुलतवी कर दिया गया। 11 बजे मतलब बेंच उठ के चला गया, और कल तक इस केस की समाअत को मुलतवी कर दिया गया है। अब कल देखते हैं अदालती कार्रवाई में क्या होता है। अटॉर्नी जनरल साहब अपने स्टांस पे कायम हैं कि ये जुरिस्डिक्शन से बाहर केस जा रहा है। एहसन भून साहब को अदालती मुआवन मुकर्रर किया गया है, ख्वाजा हारिस साहब को अदालती मुआवन मुकर्रर किया गया है। क्या वो पेश होते हैं, दलाइल देते हैं, ये भी कल की अदालती कार्रवाई से पता चलेगा। लेकिन नाज़रीन, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में लापता अफराद केस की समाअत भी हुई है।
اس کیس کی سماعت میں ناظرین یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ میں سماعت ہو رہی تھی. امین الدین خان صاحب کی سربراہی میں 6 رکنی کانسٹیٹیوشنل بینچ تھا. حکومت کی طرف سے ایک تو جواب یہ دیا گیا کہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو چینج کر کے جسٹس ریٹائرڈ فقیر محمد کھوکر صاحب کو لاپتہ افراد کمیشن کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے. اور ساتھ میں حکومت نے عدالت کے سامنے یہ مدعا بھی رکھا کہ اب جو فقیر محمد صاحب کو سپریم کورٹ کے سابق جج کو کمیشن کا سربراہ بنایا گیا ہے، حکومت ان کی پرفارمنس پر نظر رکھے گی، ان کی پرفارمنس کو دیکھے گی، اور حکومت لاپتہ افراد کا فورس ڈس اپیئرنس کا جو مسئلہ ہے اس کو ونس فار آل ڈیسائیڈ کرنے کے لیے ٹریبونل بھی بنانے کے لیے قانون سازی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. حکومتی وکیل نے کہا کہ اس حوالے سے ایک سب کمیٹی کابینہ کی بنائی جا چکی ہے، وہ لیجسلیشن کے حوالے سے کام کر رہی ہے. عدالت نے کہا کہ اگر آپ نے فورس ڈس اپیئرنس کے حوالے سے ٹریبونل بنانے ہیں، اس کے لیے تو آپ کو قانون سازی کرنا پڑے گی. تو پھر جسٹس مسرت ہلالی صاحب نے یہاں پہ ذکر کیا جو آج کل قومی اسمبلی میں ہم سنتے ہیں جسٹس مسرت ہلالی صاحب نے کہا کہ پارلیمنٹ نے اگر قانون سازی کرنی ہے تو پھر چھوڑیں، اس مسئلے کے اوپر قانون سازی کریں لاپتہ افراد کے معاملے پہ. لیکن جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ دیکھیں پہلے تو اس معاملے کے اوپر قانون سازی کی ضرورت نہیں ہے. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ دیکھیں قانون پہلے سے ہی موجود ہے لاپتہ افراد کے حوالے سے کہ اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے، پہلے تو مندوخیل صاحب نے کہا کہ کسی شخص کو غیر قانونی طور پہ اٹھانا جرم ہے، لیکن چلیں آپ نے اٹھا لیا ہے، اس اٹھائے گئے بندے نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کا عدالت میں ٹرائل کریں. لیکن اگر اس نے کوئی جرم نہیں کیا تو پھر اس کو چھوڑ دیں. قانون تو آلریڈی موجود ہے، کسی قسم کی قانون سازی کرنے کی ضرورت باقی نہیں ہے. لیکن بہرحال عدالتی کارروائی کے اختتام پر عدالت نے یہ کہا جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس سے لاپتہ افراد کا معاملہ حل ہوگا. ہم امید ہی کر سکتے ہیں جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ لیکن ہم پارلیمنٹ کو قانون سازی کا نہیں کہہ سکتے. تو یہ تھا ناظرین آج کا ہمارا ویلاگ. امید کرتے ہیں کہ آپ کو تفصیلات پسند آئی ہوں گی. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.